अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, काम पूरी कौम को शऊर की आंखें देने वाले से मुबैना तौर पर उसकी बीनाई छीन ली गई। जी हाँ नाज़रीन, काम इमरान खान साहब की आंखों की बीनाई का सवाल उठ रहा है मीडिया पर भी, सोशल मीडिया पर भी। अहमद मीर साहब भी वही बात कर रहे हैं कि शऊर की आंख देने वाले जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब हैं, उनकी आंख की बीनाई कैसे गई। आप ज़रा तफसील देखिए, फिर इसके ऊपर हम अपनी बात रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है, इस पे जितना भी अफसोस किया जाए कम है। दौरान कैद पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो हैं, उनकी नज़र जो है बहुत ही कमज़ोर हो गई। ये जो नज़र होती है इसको बिनाई भी कहा जाता है, तो उनकी बिनाई जो है वो बहुत कमज़ोर हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एक रिपोर्ट जमा करवाई गई है, जो फ्रेंड ऑफ कोर्ट के तौर पे बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने जमा करवाई है, उस रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान साहब की जो एक आंख है उसकी बिनाई सिर्फ 15% रह गई है। कहा जा रहा है, बहुत से लोगों ने आज ये बात की है कि वो शख्स जिसने दूसरों की नज़र तेज़ की, जिसने दूसरों की सिर्फ नज़र तेज़ नहीं की बल्कि ज़ुबान भी तेज़ कर दी, दिमाग भी तेज़ कर दिया, उसकी अपनी नज़र कमज़ोर हो गई। अब ये नज़र उनकी कैसे कमज़ोर हुई है, तो जो सलमान सफदर साहब की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को जमा करवाई जाने वाली रिपोर्ट है, उसमें बहुत से अहम नुकात हैं, जिससे पता चलता है कि इसमें यकीनन जो जेल का अमला है उसकी गफलत भी है, और मजमूई तौर पे ये जो अडयाला जेल है ये पंजाब हुकूमत के कंट्रोल में है, तो इसकी ज़िम्मेदारी पंजाब हुकूमत पर भी आयद होती है, और वो तमाम इदारे जो कि इस जेल की निगरानी करते हैं उन सब पर इसकी ज़िम्मेदारी आयद होती है, क्योंकि इनका दावा ये था कि इमरान खान साहब जो हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, उनकी मुलाकातों पर पाबंदी आयद की गई थी। अब तो ये भी कहा जाने लगा है कि मुलाकातों पर पाबंदी इसलिए आयद की गई थी ताकि किसी को पता ना चले कि इमरान खान की जो बिनाई है उसमें कोई मसला है। आप देखें कि ये अक्टूबर से इमरान खान शिकायत कर रहे थे कि उनकी एक आंख जो है उसकी बिनाई बहुत कमज़ोर हो गया, बल्कि रिपोर्ट के मुताबिक एक वक्त ऐसा भी आया था कि उनकी जो आंख थी उसकी बिनाई मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गई थी, फिर थोड़ी सी ट्रीटमेंट हुई तो 15% जो है उनकी बिनाई वापस आई है। तो जो सलमान सफदर साहब की रिपोर्ट है उसमें और भी बहुत से अहम नुकात हैं, लेकिन ये जो वाक़या है इसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अब ये भी कहा जाएगा जी कि वो इमरान खान जो है वो जेल में है, जेल में तो और भी कैदी होते हैं, तो उनकी भी तो नज़रें कमज़ोर हो सकती हैं, उनके भी तो मेडिकल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तो उस पर फोकस क्यों नहीं किया जाता। देखिए, मसला ये है कि पाकिस्तान की जो सियासी तारीख़ है उस पर अगर आप नज़र दौड़ाएँ तो ये एक ट्रैक रिकॉर्ड हमें नज़र आता है। बहुत से वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो जेल में जा चुके हैं, बहुत से, बल्कि एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उनको तो जेल में फांसी भी दी गई, और फिर नवाज़ शरीफ थे, बेनज़ीर भुट्टो थी, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब थे, शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, सब जेल गए। लेकिन ये जो इमरान खान साहब के साथ हुआ ये किसी के साथ नहीं हुआ। यानी कि भुट्टो साहब को फांसी हुई, बेनज़ीर भुट्टो साहब का एक कान था जो बहुत उसमें ख़राबी पैदा हो गई थी, मुझे याद है जब वो सक्खर जेल में थी, लेकिन एक वज़ीर-ए-आज़म को आपने जेल में डाला है और उसको आपने पूरी मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं दी, और उसकी एक आंख जो है वो तकरीबन ज़ाया कर दी गई या ज़ाया हो गई। ये बड़ा अफसोसनाक बात है, इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो किसी ना किसी पे आयद होनी चाहिए। अब कुछ जो हुकूमत के वज़रा हैं वो ऐसे स्टेटमेंट दे रहे हैं, जी देखें जी, जो सलमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट जमा कराई है उसके मुताबिक तो सब ठीक है। सब ठीक नहीं है, सब ठीक नहीं है। इसलिए ठीक नहीं है कि ये जो एक तवील अरसा तक इमरान खान की मुलाकातों पर पाबंदी थी, और ख़ास तौर पे ये कहा जा रहा था कि जी अगर अपोजिशन ने 8 फरवरी की हड़ताल की कॉल वापस ना ली तो इमरान खान की मुलाकातें नहीं होंगी। और साफ सी बात है, 8 फरवरी को जो पहिया जाम हड़ताल या शटर डाउन हड़ताल की कॉल थी वो तो नाकाम होगी ना। कोई कह रहा है जी उसका क्रेडिट मरियम नवाज़ को जाता है, उन्होंने बसंत के ज़रिए शटर डाउन जो है और पहिया जाम है उसको नाकाम कर दिया। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन फैक्ट इज़ कि ये शटर डाउन नाकाम था। तो इतना घबराए हुए क्यों थे हुक्मरान कि जब उनको पता था कि इसने हड़ताल की कॉल ने नाकाम हो जाना है। और जब हड़ताल वाले दिन महमूद अचकज़ई साहब जो हैं वो इस्लामाबाद से बाई रोड ट्रैवल करके लाहौर गए और उन्होंने आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में शिरकत भी की, तो मुझे समझ नहीं आ रही कि अगर इमरान खान साहब की आंख में एक बहुत सीरियस मसला था तो उनकी मुलाकातों पर पाबंदी क्यों आयद की गई, जब बार बार उनकी फैमिली कह रही थी, तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे थे कि भाई इमरान खान साहब की अगर आपने उनके पॉलिटिकल कुलीग्स के साथ मुलाकात नहीं करवानी, अगर फैमिली से मुलाकात नहीं करवानी, तो कम से कम उनके जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ तो मुलाकात करवा दें। 8 फरवरी गुजरा तो उसके बाद फिर सलमान सफदर साहब जो कि एक नॉन पॉलिटिकल लॉयर हैं उनकी एक मुलाकात करवा दी गई, और उस मुलाकात के ज़रिए बहुत से हक़ाइक़ सामने आए हैं। अब इसमें यह भी आप कह सकते हैं जी कि वो जो सुप्रीम कोर्ट जो है उसने ये मुलाकात करवाई है,
ٹھیک ہے، آپ ازیوم کر لیں کہ یہ سپریم کورٹ نے ملاقات کروائی ہے، لیکن میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ 8 فروری سے پہلے بہت سے حکومت کے وزیر کہہ رہے تھے جی 8 فروری سے پہلے تو عمران خان کی کوئی ملاقات نہیں ہوگی، ہاں 8 فروری کے بعد ملاقات ہو سکتی ہے۔ تو 8 فروری سے پہلے 2-3 ڈیولپمنٹس ہوئی، جو محمود خان اچکزئی ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، ان کے نوٹیفیکیشن ہو گئے بطور اپوزیشن لیڈر، اور پھر اس کے بعد ایک رانا ثناءاللہ صاحب نے دعویٰ کیا کہ جی اب اچکزئی صاحب کی اور پرائم منسٹر صاحب کی ملاقات بھی ہو جائے گی، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ جی اب یہ جو 8 فروری ہے یہ گزرے گی تو اس کے بعد عمران خان صاحب کی ملاقاتوں پر پابندی بھی ختم ہو جائے گی، اور سلمان صفدر صاحب کی ملاقات اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ تو اس میں سپریم کورٹ کا کردار بڑا واجبی ہے۔ میں دوبارہ آؤں گا، جو سلمان صفدر صاحب نے رپورٹ جمع کروائی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں انہوں نے بڑی ایمانداری سے کچھ پازیٹیو چیزیں بھی لکھ دی ہیں اور اس میں کچھ نیگیٹو چیزیں بھی ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا جی کہ ان کی ایک عمران خان کی جو آنکھ ہے اس کی 15% تک بینائی رہ گئی ہے، اور باقی جو 85% بینائی ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور پمس کے ڈاکٹرز نے ان کا علاج کیا۔ تقریباً 3 سے 4 ماہ قبل اکتوبر 2025 تک ان کی دونوں آنکھوں کی بینائی 6/6 تھی، یعنی بالکل نارمل تھی۔ اکتوبر 2025 میں عمران خان کی آنکھیں بالکل ٹھیک تھیں، لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں ان کو آنکھوں میں دھندلاہٹ کی شکایت ہوئی۔ انہوں نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو بتایا، جیل حکام کی جانب سے ان کی شکایات کے ازالے کے لیے کوئی مؤثر اقدام نہیں کیا گیا، اور پھر سلمان صفدر صاحب کی رپورٹ کے مطابق بعد ازاں عمران خان جو ہیں انہوں نے دائیں آنکھ کی بینائی جو ہے اس کے بارے میں کہا کہ وہ مکمل طور پہ ختم ہو گئی ہے۔ تو اس کے بعد ان کو ایک ڈاکٹر جو ہے اس کو معائنے کے لیے بلایا گیا، تو اس نے بتایا کہ عمران خان صاحب کی جو دائیں آنکھ ہے اس میں ایک بلڈ کلاٹ ہے، یعنی خون کا ایک لوتھڑا آ گیا ہے، جس کی وجہ سے ان کی آنکھ کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ تو پھر ایک انجیکشن لگا دیا گیا، تو اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پھر یہ کہا گیا جی کہ یہ قید تنہائی کا بھی شکار ہیں اور ان کے پاس ٹی وی بھی نہیں ہے، تو شاید اس کی بہت سی وجوہات جو ہیں وہ اکٹھی ہو گئی ہیں۔ تو رپورٹ میں بتایا گیا جی کہ جو سلمان صفدر صاحب ہیں انہوں نے ان کے کمپاؤنڈ کا دورہ کیا، یعنی کہ جب ملاقات کے لیے گئے تو ان کو ایکسیس دی گئی کہ آپ دیکھ لیں جی عمران خان صاحب کے پاس کیا کیا سہولتیں موجود ہیں۔ تو وہاں پہ تقریباً 10 CCTV کیمرے موجود تھے، یعنی کہ عمران خان کی تمام حرکات و سکنات جو ہیں ان پہ نظر رکھنے کے لیے 10 TV کیمرے وہاں پر موجود تھے، اور عمران خان پہ تو نظر رکھنے کے لیے 10 TV کیمرے موجود تھے، لیکن عمران خان کی جو اپنی نظر ہے اس کو صحیح رکھنے کے لیے کوئی مناسب اقدامات نہیں کیے گئے۔ ناظرین کرام، پاکستان کا یہ المیہ رہا ہے کہ قائد اعظم کی ایمبولینس خراب ہونے سے لے کر، یعنی آپ فاطمہ جناح کے قتل کو دیکھ لیں، پھر بھٹو صاحب کی پھانسی کو دیکھ لیں، اور پھر اوپر آ جائیں پھر بے نظیر کی شہادت کو دیکھ لیں، اور نواز شریف کے جو ہے وطن سے بھاگنے کو، یا پھر اس کی حکومت کے تختہ الٹنے کو مشرف کا دور کہہ لیں، اس میں کیا کیا مصیبتیں جو ہیں وہ ہم پر نازل ہوتی ہیں، اس ملک کی جمہوریت پر جو شوق خون مارے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہماری یہ بدقسمتی رہی ہے وطن عزیز کی، اور ہم اکثر یہی رونا روتے رہے ہیں کہ جمہوریت کو چلنے نہیں دیا جاتا۔ ناظرین کرام، بالکل اسی طرح جو جمہوریت کی بات کرتا ہے، کبھی اس کی ایمبولینس جو ہے وہ سرے راہ خراب ہو جاتی ہے، اس کا پیٹرول ختم ہو جاتا ہے، اور کبھی فاطمہ جناح کو جو ہے وہ غدار وطن کہہ کر اس کو الیکشن میں شکست دی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کو مبینہ طور پر، یعنی ایسے حالات میں اس کی موت واقع ہوتی ہے کہ جس کو دبا دیا جاتا ہے۔ یعنی اس وقت کا میڈیا، یا جس طرح آج میڈیا پر یعنی آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے خاموشی طاری ہے، یعنی کہیں پر کوئی چوں چراں تک نہیں ہو رہی، کوئی میڈیا میں بات تک نہیں ہو رہی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ سابق وزیر اعظم، یا چلیں وہ قیدی ہے، قیدی کے بھی کوئی نہ کوئی ناظرین کرام حقوق ہوتے ہیں۔ ہمارے وطن عزیز میں جو جمہوریت کی بات کرتا ہے، یا جو ایبسولوٹلی ناٹ کی بات کرتا ہے، اس کے حقوق بھی سلب ہو جاتے ہیں، اس کو پھر قیادت تنہائی میں رکھا جاتا ہے، اس کی بینائی کو بھی پھر جو ہے اس کی فکر نہیں کی جاتی۔ اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس کی بینائی کو خدا نخواستہ کسی نے جو ہے وہ قصدن جو ہے وہ چھین لیا ہوگا عمران خان صاحب سے، لیکن ایک قیدی یا ایک سابق وزیر اعظم یا ایک بہت بڑی پارٹی کے ہیڈ کو اس طریقے سے بے یار و مددگار چھوڑ دینا، اور پھر ان کے لوگ چیخ و پکار کر رہے ہیں کہ ان کو طبی سہولتیں دی جائیں یا ان تک رسائی دی جائے، تو وہ رسائی تک نہیں دی جاتی۔ اور ناظرین کرام، وجہ یہی تھی کہ ان کی آنکھ جو تھی وہ پھر خراب ہوئی، یعنی لاپرواہی کہہ لیں اس کو، جیل عملے کی لاپرواہی کہہ لیں، یا پھر پنجاب حکومت کی ملی بھگت کہہ لیں۔ یعنی ان کو تو تکلیف یہ ہے کہ عمران خان صاحب اگر باہر آ گیا تو وہ پھر پتہ نہیں کیا کر دے گا ان کے ساتھ۔ یہ ان کو ہمیشہ سے یہ نواز شریف جو لوگ ہیں، یا پنجاب حکومت کہہ لیں، یعنی نواز شریف کی ہی وہ آگے جو حکومت ہے،
उनकी बेटी कर रही है, ऊपर भाई बैठा हुआ है, तो इन्होंने जानबूझकर लापरवाही अगर बरती है तो इसकी तहकीकात होनी चाहिए और उनको करार वाकई सज़ा उन लोगों को मिलनी चाहिए कि जो एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म चाहे वो कैद में है लेकिन उनके कुछ ना कुछ हुकूक जो है वो कैदियों के भी होते हैं, और जो मेडिकल जो राइट्स हैं उनके वो उनको मिलने चाहिए थे, नहीं मिले। अब देखते हैं कि ये आगे किस हद तक इस बात को छुपाने की कोशिश करते हैं। नेशनल मीडिया पे तो नाज़रीन कराम बिल्कुल सुकूत तारी है। ये बातें जो हैं वो हमें हामिद मीर जैसे लोग या दीगर सोशल मीडिया पे जो वावेला हो रहा है वहीं से मिलती हैं। तो अब देखते हैं कि वतन अजीज़ के साथ ये खिलवाड़ करने वाले जो लोग वो कौन है? वो डिक्टेटर्स हैं, वो जमहूरियत के लिबादे में लिपटे हुए डिक्टेटर्स हैं। मैं नवाज शरीफ साहब एंड कंपनी की बात कर रहा हूँ। अगर इनमें थोड़ी सी शर्म, थोड़ी सी हया भी होती तो नाज़रीन का मेरा ख्याल है कि एक कैदी को उसके ड्यू राइट्स ज़रूर मिलने चाहिए थे। यही वजह है कि हम अक्सर डिक्टेटर्स के हाथों में खेलते हैं। एक आदमी ने नो कहा है और उसकी हालत आप देख लें कि तमाम के तमाम बच्चे जमहूरियत जितने भी हैं, वो चाहे पीपल्स पार्टी है, चाहे नून लीग है, सब के सब एक जगह इकट्ठे हुए हैं और अपने साथ जो इस्टेब्लिशमेंट है उसकी बैसाखियों के सहारे एक जमहूरियत को ये कत्ल करने पे तुले हुए हैं। इतनी बड़ी पार्टी जिसको पहले उससे इलेक्शन छीन लिया, फिर उसके बाद जो है वो अब उससे बिनाई छीन ली। तो नाज़रीन काम देखते हैं ये सब का सब काम कहाँ तक चलता है और कौम कब तक सत्तू पीकर सोती रहेगी। आप भी इंतज़ार कीजिए, मैं भी करता हूँ। मिलते हैं किसी और ऐसी मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने इस चैनल का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह आपका हामी और नासर।